बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जन्नत के नहायत खूबसूरत अहवाल, जन्नत की ज़िंदगी कैसी होगी। मोहतरम नाज़रीन, सबसे पहले हमें अपने दिल और दिमाग को साफ़ कर लेना चाहिए। अपने दिल और दिमाग में ये बात बिठा लेनी चाहिए कि हम जो भी नेक अमल करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, हज उम्रे करते हैं, सदका खैरात करते हैं, ज़िक्र व अज़कार करते हैं, ये सब कुछ इसलिए करते हैं कि ये हमारे रब का हुक्म है। हम ये सारे नेक काम करके, इबादतें करके, इन इबादतों के बदले में हम जन्नत में नहीं जा सकते। जन्नत में ले जाने के लिए हमारे नेक अमाल नाकाफ़ी हैं। अगर जन्नत में कोई चीज़ हमें लेकर जा सकती है तो वो अल्लाह की रहमत है। बहैसियत मुसलमान, हम जब भी कोई नेक काम करें, सोच यही हो कि हम इंशाअल्लाह जन्नती हैं और हम इंशाअल्लाह जन्नत में जाएंगे, लेकिन अपने अमाल की वजह से बिल्कुल भी नहीं। अल्लाह की रहमत से जन्नत हमें मिल सकती है। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह ताला ने इंसान के रिज़्क़ को इस दुनिया की ज़मीन में छुपाया है, लेकिन हकीकत तो ये है कि जन्नत का रिज़्क़ इंसान को जो मिलेगा वो जन्नत की ज़मीन से नहीं होगा, बल्कि वो जन्नत के आसमान से आएगा। इंसान जन्नत में जो चाहेगा वो इसके सामने पेश कर दिया जाएगा। मोहतरम नाज़रीन, लफ्ज़ जन्नत एक ऐसा खूबसूरत नाम है जिसको सुनते ही हर इंसान के जहन में बहुत से सवालात पैदा होते हैं कि जन्नत कहाँ है, जन्नत कैसी है, जन्नत में क्या क्या होगा, जन्नत की हूर कैसी होगी, इससे ताल्लुक़ कैसे कायम होगा, क्या जन्नत में नफ्सानी ख्वाहिशात होंगी, बच्चे कैसे पैदा होंगे, हम बिस्तरी से लज्जत कैसे होगी, मर्दों को हुरें मिलेंगी तो औरतों को हम बिस्तरी के लिए कौन मिलेगा, जन्नत की हूर से हम बिस्तरी के बाद इनकी शर्मगाह से क्या निकलेगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, हमें जन्नत के बारे में बताइए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत की ज़मीन सफ़ेद और मट्टी ज़ाफ़रान से बनाई गई है। इसमें सोने और चांदी की ईंटें, जिनको मुश्क के गारे और मोतियों की कंकरियों से लगाया गया है। हदीस पाक में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जन्नत में सबसे कम तर जन्नती को 80,000 नौकर और 72 हूरों से नवाजा जाएगा। आपने फरमाया कि जन्नत की हूर इतनी खूबसूरत है कि अगर वो हूर आसमान से ज़मीन की तरफ सिर्फ एक नज़र मारे तो सारी ज़मीन नूर से भर जाए और हर तरफ खुशबू फैल जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हूर के सर का दुपट्टा दुनिया व माफिया से बेहतर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत की हूरों की पिंडलियां ऐसी होंगी जिनका गोश्त अंदर तक नजर आएगा। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्राईल ने मुझे बताया, जब जन्नती आदमी हूर के पास जाएगा तो हूर इसका इस्तकबाल करेगी। तुम जिस उंगली से चाहो इसको पकड़ सकोगे। अगर हूर का एक बाल ज़मीन पे ज़ाहिर हो जाए तो मशरिक और मगरिब में नूर ही नूर फैल जाएगा। जन्नती आदमी जन्नत में ऐसे बिस्तर पर बैठा होगा तो इसके सर पर एक नूर ज़ाहिर होगा। इसके जहन में ये बात आएगी कि अल्लाह ताला अपनी मखलूक पर नज़र करम फरमा रहा है। जब वो इस नूर की तरफ नज़र मारेगा तो वो एक हूर होगी। वो इस जन्नती से कह रही होगी, ए अल्लाह के बंदे, क्या तुम्हारे पास हमारे लिए वक्त नहीं है। ये आदमी इसे दरियाफ्त करेगा, तुम कौन हो। वो जवाब देगी कि मैं इन हूरों में से हूँ जिनका अल्लाह ने तुमसे वादा फरमाया था। वो हूर इस जन्नती के पास बैठ जाएगी। अभी वो जन्नती इस हूर से गुफ्तगू कर रहा होगा कि एक और हूर इस बंदे के पास आकर कहेगी, ए अल्लाह के वली, क्या तुम्हारे पास हमारे लिए वक्त नहीं है। वो जन्नती एक हूर से दूसरी हूर से बातें करता रहेगा। हज़रत सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि अगर जन्नती हूर अपने हाथ का कुछ हिस्सा ज़मीन व आसमान के दरमियान ज़ाहिर कर दे तो ज़मीन वाले इसके हुस्न से आपस में ही फितने में पड़ जाएंगे, और अगर वो अपना दुपट्टा ज़मीन पर ज़ाहिर कर दे
تو زمین اس کے آگے جھک جائے گی، اگر وہ اپنا چہرہ ظاہر کر دے تو زمین و آسمان کے ہر چیز ظاہر ہو جائے گی۔ اس کے بعد فرمایا کہ اگر جنت کی کوئی خاتون اپنا تھوک سمندر میں ڈال دے تو سارے سمندر شہد سے بھی زیادہ میٹھے ہو جائیں گے۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مردوں کو جنت میں حوریں عطا کی جائیں گی تو پھر جو عورتیں جنت میں جائیں گی ان کو کیا ملے گا؟ عورتوں کے لیے یہ ہے کہ جب وہ جنت میں جائیں گی تو وہ اپنے نیک شوہر کے ساتھ رہیں گی۔ وہ عورتیں اپنے شوہر کو ملنے والی جنت کی سب حوروں کی سردار ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ اس عورت کو تمام حوروں سے خوبصورت بنا دے گا۔ یہ دونوں میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ پیار کریں گے۔ یہ دونوں میاں بیوی جنت میں رہیں گے۔ جو عورت کمواری فوت ہو جائے گی اس کو جنت میں اختیار دیا جائے گا کہ وہ جنت میں جس مرد کے ساتھ چاہے گی اس کا نکاح اس کے ساتھ کر دیا جائے گا۔ ایک عورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا، جب کسی عورت کا شوہر فوت ہو جاتا ہے ہم اس کے بعد دوسرے سے نکاح کر لیتی ہیں، ان میں سے جنت میں اس عورت کا شوہر کون ہوگا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورت جس مرد کے ساتھ چاہے گی جنت میں رہ سکے گی، یعنی ان دونوں میں سے جس کے ساتھ چاہے گی وہ رہ سکتی ہے۔ سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرنے لگی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بتائیں کہ جنت کی حور بہتر ہے یا دنیا کی نیک عورت بہتر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دنیا والی عورت کو جنت والی عورت پر فضیلت حاصل ہوگی جو باہر والے کپڑے کو اندر والے کپڑے پر حاصل ہوتی ہے۔ ایک بار ایک یہودی اللہ تعالیٰ کے نبی کی بارگاہ میں حاضر ہو کر کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا جنت میں لوگ کھائیں گے پیئیں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں آدمی کو 100 آدمیوں کے برابر کھانا پیش کیا جائے گا، اس کو 100 مردوں کے برابر ہم بستری کی طاقت عطا کی جائے گی۔ یہودی نے کہا، جب کوئی مرد یا عورت جنت میں کھائیں پیئیں گے اس کو جنت میں قضائے حاجت کی ضرورت تو پیش آئے گی۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنتیوں کی حاجت اس کے پسینے کے راستے سے خارج ہو جائے گی، ان کے پسینے سے مشک کی طرح خوشبو آئے گی۔ جنت میں انسان جو کچھ چاہے گا اس کو وہ عطا کیا جائے گا۔ ایک روایات میں ہے کہ مرد اپنا ہاتھ عورت کی کمر پر رکھے گا تو سامنے کی طرف سے سینے کی طرف سے کپڑے اور گوشت کے اندر سے اپنا ہاتھ دیکھ لے گا۔ مزے کی بات یہ ہے کہ مرد جب بھی حور سے صحبت کرنے جائے گا اسے ہر بار کمواری ہی پائے گا، لیکن ہم بستری سے کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی اور نہ کوئی رطوبت اور خون کا اخراج ہوگا۔ مرد اپنی حور کے جسم کو ویسا ہی پائے گا جیسا وہ چاہے گا۔ امام احمد نے حدیث حضرت ابو ذرین سے روایت کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نیک مرد اور نیک عورتیں جنت میں ایسے ہی لذت پائیں گے جیسے تم دنیا میں لذت پاتے ہو۔ حضرت ابو نعیم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب صفات الجنہ میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت نقل کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، کیا اہل جنت اپنی بیویوں سے صحبت کریں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بالکل، اور خوب کثرت سے صحبت کریں گے، مگر اس کا اعلیٰ نسل تھکے گا نہیں اور نہ ہی عورت کی شرمگاہ چھلے گی اور دونوں کی شہوت ختم نہیں ہوگی۔ حضرت ابن وہب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت نقل کی ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم جنت میں عورتوں سے مجامت کریں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بالکل کرو گے، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، تم بار بار کمال قوت کے ساتھ مجامت کرو گے۔ جب وہ جنتی اس سے فارغ ہوتا ہوگا تو وہ دوبارہ پاکیزہ اور باکرہ ہو جائے گی۔ بے شک اہل جنت اس روز اپنے مشغلہ میں خوش دل ہوں گے۔ جو مشغلہ ذکر کیا گیا ہے اس سے مراد باکرہ عورتوں سے مجامت کرنا ہے۔ حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ تعالی عنہ کا قول نقل کیا ہے،
फरमाते हैं कि जन्नती के जिस्म से 70 साल शहवत होगी और वो लुत्फ़ अंदोज़ी करता रहेगा, मगर इस मुजामत की वजह से इसको जनाबत लाहक नहीं होगी, लिहाजा इस पर गुस्ल भी वाजिब नहीं होगा और ना इसमें कमज़ोरी और परमर्दगी आएगी। वहाँ सवाए लज्जत अंदोज़ी के कुछ नहीं होगा। अगर कोई मोमिन जन्नत में ये ख्वाहिश करेगा कि इसकी औलाद पैदा हो तो अल्लाह पाक इसको ये ख्वाहिश भी पूरी फरमा देगा, क्योंकि जन्नत ही की कोई भी ऐसी ख्वाहिश नहीं होगी जिसे पूरा ना किया जाए। हज़रत अबू सईद खदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन जन्नत में जब औलाद चाहेगा तो हमल ज़चगी परवरिश इसी वक्त हो जाएगी जैसे वो चाहेगा। हमल का ठहरना, मुद्दत मुकम्मल होना, इसके बाद 33 साला जवान एक ही लम्हे में हो जाना है। इस हदीस में साबित है और काबिल ज़िक्र बात यह है कि हदीस में लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है कि जैसे वो चाहेगा, मतलब ये कि लड़का लड़की जो जन्नती चाहेगा वही पैदा होगा। हदीस से ये बात साबित है कि जन्नत की औलाद दुनियावी औलाद की तरह नहीं होगी, बल्कि ये सारा मरहला एक ही लम्हे में मुकम्मल हो जाएगा। और चूँकि जन्नत में छोटे बच्चे नहीं होंगे, इसलिए बच्चा पैदा होते ही 33 साल का कड़ियल जवान बन जाएगा। अल्लाह पाक हम सबको जन्नतुल फरदौस में जगह अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।